खबरन शुरुआत करो बज खबर से जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान कोर महबूबा मुफ्ती हिंदिस बयानस पे सख्त रद्दअमल ज़ाहिर तमो वोन कि प्रधानमंत्री आवास योजना तहत आव लगभग 2711 बेघर तो मुस्तहिक अफरादन 5 मरल जमीन अलॉट कर तमिक फैसला आव कर ताकि तिम लुक बनावन पनुन मकान क्या तिमन जमीन वारिया ज्यादा जरूरत एलजीएन वोन कि यमि स्कीम वजह से बाकी मुल्कन मज नाफिजन गम स्कीम तो कह लुक अमि स्कीम कि वजह से वारिया नाखुश बासान। नाज़रीन तह वनो कि कह दह ब्रो कोर महबूबा मुफ्ती वोन पन्निस बयानस मज कि युस PMAY स्कीम तहत इन गरीब लुकन यी वारिया जमीन दिन तिम बनावन पनुन घर ये मुस्तहिक अफराद मगर तथ वनस कोर LG किस वनस कोर महबूबा मुफ्ती दुत रिएक्शन तथ तमो वोन कि यह हसा LG हुकूमत साजिशन मगर अत खबर पे ज्यादा जानकारी पे रटोन सन नुमाइंदे मनोज कॉल जुड़ेमत मनोज कॉल यह वन तो कि आज कोर LG मनोज सिन्हा दुत आज बयान कि कह लुक अत स्कीम हिंद वजह सत्या ज्यादा नौक खुश बासान। जन यह मामल यह गो कह दो ब्रो ये वक्त जन लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा कोर यह ऐलान कि जन जम्मू कश्मीर मज जन कह लूक जन प्रधानमंत्री आवास योजना तहत इन घर बनाने खतर पोस दिन तिम नश जमीन के तमो वोन कि जन सरकारी जमीन तिम हसा 5-5 मरल जमीन दिन तो युथु यह ऐलान गो तम पत कोर अत जन मुख्तलिफ सियासी पार्टी तमो कोर पन पन रद्दअमल ज़ाहिर PDP सदर महबूबा मुफ्ती वोन कि हसा कोशिश कर लक्ष बदन लूकन हसा दिन ये जमीन यम जन हसा नबर पे शायद लूकन जन गरीब लूक तो जम्मू कश्मीर बनावन स्लम एरिया नेशनल कॉन्फ्रेंस कर मुखालफत यह वन कि जन यह स्कीम सरकार कर वन ब्रो कुन सारी आदाद शुमार क्या आया यह जमीन कमन यी दिन कांग्रेस तो यह वन कि सारी डिटेल दिन ब्रो कुन पता लगे कि अगर यह जमीन अगर दिन कम गरीब लूक तम यह जमीन दिन अम पत कोर सरकार प्रेस रिलीज जारी ये मज वन आव कि महबूबा मुफ्ती वोनमुत लक्ष बदन लूकन हसा यी दिन तमो वोन कि यह हसा बिल्कुल गलत तम हसा सही यम जन आदाद शुमार तमो पेश करमत कह बल्कि कह 1,000 लोग 2,710 फैमिलीज तम 2,710 नफर तम इन जन यह जमीन दिन यी तो LG मनोज सिन्हा कोर आज श्रीनगर अकिस तकरीब खिताब करान वोन तमो कि यम हसा गलत फहमी फैलावान तिहुंद वन कि यम जन 2019 ब्रो यम जन राज तिहुंद वन कि चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस या फिर PDP तमो जोनमुत शायद कि सरकारी जमीन सो हसा तुंद हक तमो लगो इल्जाम कि प्रान सरकार तमो हसा बन बड़ बड़ बंगल पन्न रिश्तेदार खतर सियासी पार्टी वो तमो यह कि ज्यादा लूक तम कह हसा 2,710 फैमिली इन जमीन दिन तो यह स्कीम क्या नव स्कीम कह तमो वोन कि मुल्क की अलग अलग रियासतन मज या फिर अगर तम यूनियन टेरिटरीज तत गोड़े यह रूल कायम तत जमीन दिन तम जन बेगर जमीन कह लैंडलेस लूक जन तमन जमीन दिन तो वन गो यह रूल ये रज कर तमो वोन कि अम सैन सठा मुश्किल गसान तो तिमन खुश कह तिमन बसान कि शायद जन सरकारी जमीन तथ पे अमीर लूकन हुंद कब्ज बेहतर या तिहद जायदाद तमो पन बनोमुत जब जन पजर यह कि जन सरकारी जमीन तथ पे गरीब लूक जम्मू कश्मीर तिमन तक बिल्कुल मनोज कोल यथ कन वचान कि महबूबा मुफ्ती यथ कन पन बयान कोर तमो वोन कि यह हसा ग्रीन बेल्ट जम्मू कश्मीर और यह ग्रीन बेल्ट यह तब्दील कर स्लम एरियास मज लेकिन अगर अस वो कि सियासी पार्टियन हुंजी कम कि तिम करन हर कुन एक्शनस पे रिएक्शन और अपोजिशन यह मतलब आसान कि अगर कह त बयान यी तिम तथ तोड़ मरोड़ के पेश करान और पन बयान बाजी मज तिम पन आसमचन होने का जो एहसास होता है तिम पन सह हावान मगर आम लुकन हुंद यथो अत स्कीम पे क्या रद्दअमल वो सारे बड़ कत यह इंशा बह वनो तुम कि यह स्कीम अत स्कीम
گو کی کال اعلان کرنا آو لوک عام لوک ات من کی بینیفیشریز اگر وچو سون اک ٹیم گو تمو زن کی بینیفیشریز کت کر تم ونان یہ بالکل ٹھیک مگر ساروی کھت بڑ کت یس زن یت پہ زن اپوزیشن تہ نالان چاہے سو پی ڈی پی نیشنل کانفرنس یا کانگریس تم یہ ونان کہ اس دیو سا ڈیٹیلز اگر زن یم لوک یتھ تھی ونان یم ہسا مستحق تم کم تمہ خاطر ونکس کوشش یم زن عام لوک تہ یژھان زانن کہ اگر کنس یہ زمین دن سہ کم نفر تم کتک روزن ول تکیاز یم حساب زن پولیٹیکل پارٹیو ات پہ سیاست کر تم ست گئی کی خدشات عام لوکن مز ظاہر تمن باسان کہ اگر کھانا پارٹی ونان کہ یم ہسا جموں کشمیر نبر پہ لوک تمن بساون شاید تمہ سۭتۍ تمن ونو کہ تمن شاید تیوتاہ خوش کران کی مگر ون سوال یہ کہ سرکار کر یہ سپشٹ کر دی سو یہ پورا دلیل اعداد شمار کر پیش کہ آخر کم لوگ زن یہ دن زمین حالانکہ بالکل منوج یہ زیادہ یتن ضروری سپدان چونکہ اگر یم تمام فیصلہ لکن ہندس حقس مز نن ات من یہ چیز تہ زیادہ ضروری سپدان کہ لکن ونن تم ڈیٹیلز تمام ڈیٹیلز دن تم تمام لکن کہ کتن کیا زمین تو کمن لکن ای سو زمین فراہم کرنے یہ تذبذب بنیومت عام لکن ہندن ذہنن مز چونکہ اگر اس عام لکن ہز کت کرو تم اویئر آسان یمن سکیمن ہنزن کہین چاہے تم پڑھا لکھا آسان یا چاہے نہ تمو پورمت آسان کہین تم آسان یمو سکیمو ستن اویئر کہین مگر یتن حکومت زیادہ بڑ ذمہ داری سپدان اگر تم عام لکن مز گسن یم افسران آسان عہدیداران آسان تم گسن عام لکن مز پتہ سمجھاون تمن کیا صحیح تو کیا غلط یتن انتظامیہ سز بڑ ذمہ داری تہ سپدان کیونکہ لوگ آسان اویئر امہ سکیم نشن کہین تہ بہرحال زیادہ شکریہ تمام تر تفصیلن خاطر بی جے پی 2024 مز ریاستی اسمبلین ہز انتخابی تیارین مز زیادہ مصروف دل مز گئی آز بی جے پی اہم میٹنگ پارٹی صدر جے پی نڈا ات میٹنگ ہز صدارت کران پارٹی ہز کی سینئر لیڈر ات میٹنگ مز شامل جموں کشمیر لداخ تو ہماچل پردیش لیڈران میٹنگ مز شامل میٹنگ مز گئی شمالی علاقہ ریاستی انچارج ریاستی صدر وزیر اعلیٰ وغیرہ موجود میٹنگ پتہ ون رویندر رائنا کہ جموں کشمیر من حالات معمولس پہ آمتن پتھراو کن واقعن مز زیادہ کمی آسان بھارتیہ جنتا پارٹی کی بیٹھک جو نئی دلی میں تھی وہ شدھ روپ سے سنگٹھناتمک بیٹھک تھی جموں کشمیر کے سندرب میں بھی آج سب سے بڑی خوشی کی بات ہے کہ جس طریقے سے جموں کشمیر میں حالات سامانیہ ہوئے ہیں پتھر بازی کی گھٹنائیں سماپت ہوئی ہیں بڑے پیمانے پر جموں کشمیر میں وکاس کاریوں میں تیزی آئی ہے اور سماج کے ہر ورگ کو آج انصاف مل رہا ہے جموں کشمیر میں گوجر بکروال ہوں پہاڑی قبیلے کے لوگ ہوں دلت سماج کے لوگ ہوں او بی سی سماج کے لوگ ہوں والمیکی ہوں گورکھا سماج کے لوگ ہوں یا ہماری ماتری شکتی مہیلا ورگ ہو سماج کے ہر ورگ کو آج انصاف ملا ہے اس کی چرچا ہم نے یہاں کی اور ماننیہ پردھان منتری مودی صاحب کا ہردے سے دھنیہ واد کرتے ہیں کہ جموں کشمیر کے اندر جس بڑے پیمانے پر آج وکاس کاریہ ہو رہے ہیں اور جموں کشمیر ایک خوشحالی کے نئے دور سے گزر رہا ہے اس کے لیے ماننیہ پردھان منتری جی کا ہردے سے دھنیہ واد کیا بھارتیہ جنتا پارٹی ہمیشہ چناؤں کے لیے تیار ہے چاہے لوک سبھا کے چناؤ ہو یا ودھان سبھا کے چناؤ ہو جموں کشمیر کے سندرب میں بھی انتم نرنے چناؤ آیوگ نے کرنا ہے بھارتیہ جنتا پارٹی کی یہاں تک بات ہے ہم پورے طریقے سے ہر پرکار کے چناؤں کے لیے تیار ہیں کانگریس سینئر لیڈر طارق حمید قرار سمیت ساس بدو کانگریس کارکنانوں کور آز کانگریس بھون سری نگرس میں زبردست احتجاج تہ پاؤ ست کہ گجرات ہائی کورٹن کور کانگریس لیڈر راہل گاندھی سنز مجرمانہ حد کہ کس مقدمس مز درخواست عرضی مسترد دراصل راہل گاندھی 2 ؤری قیدٕچ سزا بوزناونہٕ آمٕژ
देखिए, जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा कि आज राहुल गांधी जी की जो अपील थी हाई कोर्ट के सामने, गुजरात हाई कोर्ट के सामने, अगेंस्ट द डिसीजन, कन्विक्शन का जो डिसीजन सूरत डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने दिया था, उसकी आज सुनवाई थी और वो आर्बिट्रेरिली, विदाउट एनी वैलिड रीजंस, विदाउट एनी लीगल रीजंस, विदाउट एनी कॉन्स्टिट्यूशनल रीजंस, वो हाई कोर्ट, गुजरात की हाई कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया है। ये आज जो हम बिलखसूस यहाँ पे जमा हुए हैं, उस डिसीजन के खिलाफ, जो हाई कोर्ट का डिसीजन है उसके खिलाफ हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं और राहुल गांधी के साथ में अपनी सॉलिडेरिटी को हम यहाँ पे उसका मुजाहरा कर रहे हैं और इस चीज को एक जो यहाँ पे तानाशाही हुई है, जैसा कि कहा जा रहा है कि यहाँ पे अब किसी भी इंस्टीट्यूशन के ऊपर कोई भरोसा नहीं रहा। एक कोर्ट सी थी यहाँ पे जिसके ऊपर भरोसा इंसान करता था कॉन्स्टिट्यूशनल रीजंस की वजह से या लीगल इश्यूज में, वो भी आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रहा है और अगर यही हालात रहे तो यहाँ पे पूरे मुल्क में एक अफरा तफरी का माहौल पैदा होगा। आज एक मणिपुर जल रहा है, जिस हिसाब से मुल्क को चलाया जा रहा है, पूरा हिंदुस्तान मणिपुर में तब्दील होने के खदशात हैं, खतरात हैं। हमें पूरी दुनिया में इस वक्त मुख्तलिफ वजूहात की वजह से बदनामियां उठानी पड़ रही हैं, चाहे वो हमारी अकलियतों के साथ जो यहाँ पे ज्यादतियां हो रही हैं पूरे मुल्क में, चाहे डेमोक्रेसी की फुकदान की वजह से हमारी बदनामी हो रही है। आज ये एक संग मेल डाल दिया गया कि हमारी जो जुडिशल सिस्टम है उसकी वजह से भी हमें पूरी दुनिया में बदनामी उठानी पड़ेगी। ये एक ब्लेटेंट अटेम्प्ट है यहाँ की आवाज को दबाने के लिए, यहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन को मिलियामेट करने के लिए और यहाँ की डेमोक्रेटिक नॉर्म्स को। खर्शिर खबरी मज बे एक लट तुहंद खैर मकदम तो वम पको ब्रोहकुन जम्मू कश्मीर के कहन इलाकन मंच बारिशन आमे बारिशि हिंद वजह से मिले लोकन वारिया ज्यादा राहत। श्रीनगर समेत वादी हिंदन बाकी इलाकन मंच बारिश जारी। महकमे मौसमियातन अख एडवाइजरी ते जारी करमच। तिमो पन्ने एडवाइजरी मज वोनमुत कि लुकन करमस अपील जे कि बिला वजह नेरन तिम पन्ने घरों मज नेबर कहीं ते। महकमे मौसमियातन पेश गोई करमस कि शुमाल मगरबी कश्मीरस मंच तेज हवा तो गरज चमक हिंद इम्कानात 7 जुलाई पे कैंसन इलाकन मज दरमियानी बारिशन 8 तो 9 जुलाई पे जम्मू कश्मीर कन बाकी इलाकन मज ते बारिश। जनूबी कश्मीर जिला कुलगामस मज पे आज नार त्रट ये वजह सक शख्स सज मौत सपदे। मकामी लुको न्यू सह शख्स मौकस पे अस्पताल, ताहम डॉक्टरों दुत जांच पत सह शख्स मुर्द करार। मगर अपील कर DC साहब अत बेसारा घर अमिस मावरत गई तो मावरत गम तरीक गई बेसारा वो पूरी मदद गई गुजारिश कर DC साहब। ये तो लाइटनिंग स्ट्राइक हो गई है आज सुबह ही, तो यहाँ मौजे गुदर में और एक शख्स की बहुत वाक़ा हो गई है और शख्स का नाम है अब्दुल हमीद खान सनाव गुलाम हसन खान और मौके पर इसकी डेथ हो गई है। और मैं यहाँ पर इस वक्त मौजूद हूँ बजाज खुद एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन कुलगाम की तरफ से जिस साहब की हिदायत के मुताबिक, और मैं यहाँ का नायब तहसीलदार हूँ। मैं यहाँ पर मौके पर इस वक्त खुद मौजूद हूँ। जो भी लीगल फॉर्मेलिटीज़ वो हम अभी करवा रहे हैं। मैंने SHO दूसर को भी इन्फॉर्म किया है, ही इज़ ऑन वे, अभी आ रहा है वो भी, तो देख लेते हैं आगे से। आत खबर पे सन नुमाइंद बराए रास्ता जुड़ेमत जहूर रिजवी जुड़ेमत। जहूर यह वन तो कि यह हादसा कित कन आव पेश। बिल्कुल इंशा बह पाव तुम चेतस कि आज सुबह सुबह तकरीबन 9 पे 10 बजे तान यस तुम वनवु यह अफसोसनाक खबर यह गोदर कुलगाम पे और अत मज गो अख मकामी शख्स
मकामी नफर सह गो जांबाक सह आड़स कुन गुमुत अमि सात तमिस कह घरेलू कम और इंशा बह वन कि युथ यह नार त्रट पे यह पे बराबर अम सस छातस पे और अगर तुम विजुअल मज तुमुत या सानो नाजरीनो तुमुत गो पे सह छातस पे सह त्रट और छात दोद और तम पे पे तम सस जिस्मस पे और सह गो मौकस पे ही जांबाक चूँकि अगर अमे इलाक जन जियोग्राफी हालत वो इंशा बह पाओ तुम सतस कि यम पूरा इलाक पीर पर चाल रेंज और अत मन पहाड़ी इलाक पहाड़ी इलाकन मज अमूमन जन जंगलाती एरिया तिमन मज त्रट पेनुक ज्यादा चांसेस आसान और रूद तसान तमन इलाकन मज पेवान और जन वो आज सुबह युथे तोड़ वत कोर रिपोर्ट तुम वुचमुत और सानो नाजरीनो तुमुत कि यमन इलाकन मज ज्यादा रूद आसान और अगर मौसमी हालात वो मौसमी हालात मुख्तलिफ और पतिम 2-3 दो हेत अगर वो रात पे गो वारिया मौसम चेंज तो बिल्कुल पत किन वुचान यह लोकल दरिया युक जन अत मज आबुक सठा जखीर गोमुत जमा और यह आब बिल्कुल सुबह पठान रूद गो तमी सती गो यह जमा और न सिर्फ यथ मज अगर जहलिमस मज वो या फिर वेशवस मज वो या नाले सांद्रनस मज वो यम नाल या बाकी यम अंद पक नाल तिमन मज गो आबस मज तन सह गो इजाफ और कुल मिलाकर एडवाइजरी ती गई जारी जन मेट डिपार्टमेंटन वोन क्योंकि 7मिस पे 9मिस तारीखस तान रूदुक वारिया चांसेस और अस वुच वनकस कि जन होली केव अमरनाथ जी यात्रा जन सत गई हाल्ट और जन केव पे पे वनकस हना शिन रसा वनकस शीन पे वनकस और घर कन आवा इंतजामी हिंद तरफ क्या मुआवजा दिन बिल्कुल इंशा आज सुबह युथे मौकस पे वत वो कि जन महकमा माल इंतजामिया कुलगाम वोत मौकस पे अत सत अगर कत करो पुलिस तोत SHO वोत बाज़ाब्त तौर पन पुलिस टीम हेत और तथ लिखुक रिपोर्ट वगैरह और इंतजामिया कोर यह यकीन दहानी कि अमिस शख्स जन जांबाक गो अमिस तर जल्द से जल्द थोड़ा बहुत रिलीफ और चूँकि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्टस अगर तहत वो तमिस रिलीफ मिलने वारिया चांसेस थे चूँकि बहरहाल उम्मीद कि यह हादसाती तौर गो अमिस शख्स सज जान बहक ताहम वन अपील करान इंतजामिया कि अम सद गरकन गुन अमिस कह मुआवजा दिन बहरहाल ज़हूर वारिया ज़्यादा शुक्रिया तमाम तर तफसीलन खतर श्रीनगर ताल्लुक थवन वाजन 10 वर्ष जन्नत नावच कूर वारियन हिंद खतर अख तहरीक बनेमचन क्याजकि सो श्रीनगर के मशहूर डल झील साफ करनस मज वनकस वारिया ज्यादा मशगूल नजर यवान वन्न कि मशहूर डल झील असल साइज नश सुखड़ियोमुत येल जन झील किस आबस किस मयारस मज वारिया ज्यादा तब्दीली वुचने यवान जनतन यह मुहिम यम तमाम सूरत हाल मद्देनजर थविथन तुलमचन और सो वनकस यह जिम्मेदारी निभावान जन्नत जमात परान मैं वो 7 वरी दलस सफाई करान मैं होश पन्ने बाबस निश या दलस सफाई कर गड मेन मोल यतन सफाई करान मैं दोप तमिस क्या करान ये सफाई तम दो गोस टूरिस्ट सो स्मोकिंग करान तम कोर सो सिगरेट आप हेत तो त्रोन पन्ने चंदस मज मेन मोल दोप तमिस क्या कोरत ये बाकी टूरिस्ट छकन इथे गई तम दोप अगर बस ये त्राव ये सिगरेट आबस मज 100 मिलीलीटर आब गए मुकुर तम बाब करान ये सफाई करान तम तक सफाई कर तो पे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया तम तमिस ट्वीट कोर्नस तो बेस नाव गो वायरल तथ मज स्टोरी बनाने जनत अकिस स्कूलस मज बच्चे स्टोरी पारान कोर बच्चे जन्नत तो यह बड़ा सा मतलब ये हिसाब यह करान डलस मज इन्वायरमेंट हिसाब कि हेचुन बड़न बड़ा सारनी कि यह बच्ची हावान कि यह डाला साफ थवन डलस मज वो कचा गंदगी यपर या दुकानदार यपर या रोजन वल
تم احساس کران تمن احساس کہ کرو یہ صاف تلو یہ پلاسٹک تھود روزان صاف یت مز آبس تل تہ روزان گاڑ ان کیا بنہ انسان کیا بن ٹورسٹ یور کت پہ یور تم کیا وچان یہ تم کیا ورنت گھن تم ونان کشمیرہ خوبصورت مگر ترا ڈل وتھمت کہ ڈالا ختم گومت. لہس مز آو آز اخ المناک سڑک حادثہ پیش یتھ دوران ٹرک ڈرائیور تو کنڈکٹر گئی جان بحق ون کہ یم لہس کن سبزی ٹرک ہتھ گسان یتھ دوران یہ حادثہ آو پیش ون یم دشوے گاندربلس ست تعلق تھوان. دھوبی ون کنزرس مز کور پولیسن اخ بڑ کاروٲیی پولیسن کور کاروٲیی دوران منشیات سمگلر بشیر احمد ملا گرفتار. دراصل یہ کاروٲیی آئی کرنے اکس ناقص چیکنگ دوران سمگلرس نش قبضہ نش آمتن 19.5 کلوگرام منشیات برآمد کرنے. پولیسن یہ کاروٲیی اخ بڑ کاروٲیی تصور کران. ناظرین اچن کشر خبرن مز فی الحال یوتین مے دیو اجازت مگر مزید خبرن خاطر روزیو تھی وچھان News 18 JKLH. آداب.